अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। आज हम देखेंगे कि क्या उबलते और खोलते दिमाग दाखिला और खारजा पॉलिसी से जुड़े पेचीदा मसाइल हल कर सकते हैं। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर अपनी जारहाना तकारीर के बायस मीडिया की शह सुर्खियों में रहना बखूबी जानते हैं। शायद ये फ़न उन्होंने अपने लीडर इमरान खान से सीखा है, जो जेल में कैद होकर भी अपने बयानात की वजह से किसी न किसी तरह मीडिया में मरकज़ निगाह बने रहते हैं। कुछ ऐसा ही तर्ज अमल इन दिनों अली अमीन गंडापुर इख्तियार कर चुके हैं, जिनकी संजानी जलसे में की गई तकरीर की गूंज अभी तक थमी नहीं है। लेकिन गुज़िश्ता रात वुकला की एक तकरीब में उन्होंने क्रीज से निकलकर एक बार फिर जारहाना अंदाज अपनाया। संजानी जलसे के बाद अपनी जमात के साथ रवा रखे गए सलूक पर उन्होंने बगैर किसी लगी लिपटी के हुकूमत और इदारों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। अपने मखसूस जारहाना अंदाज में अली अमीन गंडापुर ने कहा कि अगर पॉलिसी सॉफ्टवेयर अपडेट की है तो सॉफ्टवेयर अपडेट हम भी कर सकते हैं। अब मालूम नहीं ये 2 रोज कबल 8 घंटे गायब रहने का गुस्सा था या फिर संजानी जलसे के बाद अपनी जमात के 10 से जायद MNAs की पार्लियामेंट से गिरफ्तारी का गुस्सा। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में गरजती बरसती तकारीर की झलक बार काउंसिल्स एसोसिएशन की तकरीब में भी नजर आई। अली अमीन गंडापुर ने दाखिला के बाद खारजा पॉलिसी पर भी अपने दिल की खूब भड़ास निकाली। मुल्क में हालिया अस्करियत पसंदी के वाक़यात के तनाजुर में उन्होंने विफाक को नजरअंदाज करते हुए ऐलान किया कि आपकी अपनी पॉलिसी है तो इसको अपने पास रखें। इस पॉलिसी की वजह से मेरे लोग मर रहे हैं, मुझे अफगानिस्तान से बात करने दें। मैंने पहली एपेक्स कमेटी की मीटिंग में कहा कि मेरी पुलिस का एतमाद खत्म हो चुका है। आप मेरे नौजवान को, मेरे लोगों को कहाँ लेके जा रहे हो? मेरा खून बह रहा है, परवाह ही नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ यार, अफगानिस्तान के पास मुझे वफद भेजने दो, बात करो यार। अफगानिस्तान हमारे पड़ोसी हैं, एक जबान हम बोलते हैं, हमारी 1200 से ज्यादा किलोमीटर की बॉर्डर है। मुझे उनसे बात करने दो। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? मैं कब तक बर्दाश्त करूंगा? अब मैं ऐलान करता हूँ यहाँ पर, आपकी अपनी पॉलिसी है तो अपनी पॉलिसी अपने घर में रखो। मैं खुद अफगानिस्तान से बात करूंगा कि मैं हैसियत सुबह वफद भेज के मुलाकात करूंगा, उनके साथ बैठ के बात करूंगा। अच्छा लगता है? वेरी गुड। नहीं लगता? वेरी वेरी गुड। नाज़रीन, ये ठीक है कि मुल्क में इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है, लेकिन इस मुल्क के 4 सूबे हैं। आज खारजा पॉलिसी से खैबर पख्तूनख्वा को मसला है तो कल किसी और को हो सकता है। क्या हर सूबे को अपने लिहाज से खारजा अमूर में मुदाखलत की इजाज़त दी जा सकती है? इन्हीं खदशात का इजहार आज कौमी असम्बली में वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने किया। उन्होंने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयान को जहर कातिल करार दिया। CM KP का बयान आया है कि हम खुद जो है अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करें। ये फेडरेशन के ऊपर डायरेक्ट हमला है। कोई सूबा जो है वो किसी मुल्क के साथ डायरेक्ट मुज़ाकरात नहीं कर सकता। ये कॉन्टिन्यूशन है उसी खिताब की जो उन्होंने आज से 4 दिन पहले जो है जलसे में किया। ये ज़हर कातिल है इस मुल्क के लिए, जिस रास्ते के ऊपर CM KP जो है खुद चल रहे हैं और साथ अपनी पार्टी को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, एक मुल्क जो पहले ही सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, खारजा अमूर पर किसी एक सूबे के वज़ीर आला का जज्बातियत से भरपूर बयान क्या एक नए बहरान की दस्तक दे रहा है? मसाइल दाखिली हों या खारजी, इन्हें जज्बात को काबू में रख कर हल किया जा सकता है। काबुल में चाय की प्याली में पैदा होने वाला तूफान क्यों थमने का नाम नहीं ले रहा? इस सवाल का जवाब अली अमीन गंडापुर की जमात से बेहतर भला किसको मालूम है? अली अमीन गंडापुर खुद अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की वजारत एंजॉय कर चुके हैं। उन्हें बखूबी अंदाजा है खारजी महाज पर जज्बाती अंदाज आग पर पेट्रोल छिड़कने के मुतरादिफ है। एक जमात जो अपने मुल्क में किसी से बातचीत करके अपने सूबे को दरपेश मसाइल हल नहीं कर सकती, जो अपने ही मुल्क में मुज़ाकरात के दरवाजे मुकम्मल बंद कर चुकी है, अब इसी जमात का एक लीडर अपने सूबे के मसाइल के हल की कुंजी हमसाये मुल्क में तलाश कर रहा है। नाज़रीन, आज अली अमीन गंडापुर के सहाफ़ियों से मुतल्लिक़ बयान को इमरान खान ने नामुनासिब करार दिया। तहरीक इंसाफ उनकी एक तकरीर की वजह से मुश्किलात का शिकार है। इन हालात में क्या जोशीले भड़कों से खारजा पॉलिसी से मुतल्लिक़ मसाइल हल किए जा सकते हैं? मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ता जा रहा है। मुआशी मसाइल पर IMF मुसलसल बाजू मरोड़ कर अपने मुतालबात मनवा रहा है। हुकूमत तमाम मसाइल को नजरअंदाज करके एक्सटेंशन की टेंशन लिए बैठी है। मौलाना फजलुर रहमान असेंबली में खड़े होकर साफ अल्फाज में हर तरह की एक्सटेंशन की मुखालफत कर रहे हैं। उनका कहना था कि इदारों के चीफ्स को जो एक्सटेंशन देने का सिलसिला चल निकला है, अगर कल पार्लियामेंट भी एक बिल के जरिए अपनी 5 साल मुद्दत को एक्सटेंशन देते हुए 10 साल तक बढ़ा दे तो क्या होगा? क्या अपने हाउस को दुरुस्त किए बगैर खारजा महाज से निपटा जा सकता है? इसी मौजू पे मजीद बात करेंगे। अपने 3 पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। तीनों ही आज हमारे शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार और एंकर पर्सन नसरुल्लाह मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। हमारे भाई दोस्त सीनियर तज्ज़ियाकार इरशाद भट्टी साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार गरीदा फारूकी साहबा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, सबसे पहले आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। सर, ये
گنڈاپور صاحب کی باقی باتیں تو چلیں ابھی تک ظاہری بات ہے ہر جگہ یہی سوال ہو رہا ہے کہ 8 گھنٹے وہ کدھر تھے، اس پہ آپ اگر کچھ روشنی ڈالنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ جو ٹیریٹری ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ اپنی پالیسی اپنے پاس رکھیں، خارجہ امور کے اوپر جو ہے وہ میں خود ہی نبڑنا چاہوں گا یا میں خود ہی بات چیت کرنا چاہوں گا، یہ کس طرف جا رہے ہیں گنڈاپور صاحب؟ دیکھیں منصور صاحب، جس طرح پاکستان میں آزادی اظہار رائے یا میڈیا جو ہے شتر بے مہار جو ہے ہو کر آزاد کام نہیں کر سکتا، اس کے اوپر بھی ایک رسپانسبلٹی ہے۔ اگر اس کے ساتھ فریڈم ہے تو رسپانسبلٹی کے ساتھ میڈیا بھی اپنا کام کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے سیاست بھی شتر بے مہار نہیں ہو سکتی، سیاست بھی اتنی آزاد نہیں ہو سکتی کہ آپ جو چاہے کہہ دیں۔ سیاست کی بھی باؤنڈریز ہیں، حکمرانوں کی بھی باؤنڈریز ہیں، ان باؤنڈریز کو کراس نہیں کیا جا سکتا، اور یہی رسپانسبلٹی ہوتی ہے سیاستدان کی۔ لیکن علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر تو شروع سے پہلے سے کہا جاتا ہے کہ وہ ایسے خودکش بمبار ہیں جو اپنی ہی جماعت کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں۔ اب تصور کیجئے کہ اگر KPK کے وزیر اعلیٰ افغانستان سے بات کرنے لگیں تو پھر ملک کی خارجہ پالیسی کہاں رہ جائے گی؟ اور یہ انہیں نہ حق ہے، نہ ان کے پاس اختیار ہے، نہ آئین ان کو اجازت دیتا ہے۔ وہ خود ماورائے آئین اگر کام کرنے لگ جائیں گے تو پھر کل وہ گلہ شکوہ کریں گے کہ ان کے ساتھ جو ہے جو کچھ کیا گیا وہ زیادتی کی گئی۔ کوئی ریاست اس بات کی اجازت نہیں دے سکتی کہ کوئی ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اٹھے اور کسی دوسرے ملک کے ساتھ، جس کے ساتھ ہمارے معاملات خاصے پیچیدہ بھی ہیں اور کشیدہ بھی ہیں، کہ وہاں کی سرزمین استعمال کی جاتی ہے پاکستان کے خلاف، وہاں سے لوگ آتے ہیں، دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں، اور وہاں کا وزیر اعلیٰ KPK کا اٹھ کے جا کے یہ کہ جی میں مذاکرات کروں گا، میں بات چیت کروں گا۔ اپنا صوبہ ہم سے کنٹرول نہیں ہوتا، اپنے صوبے کے اندر، اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر پولیس تھانوں میں 5 بجے لاک کر لیتی ہے، اپنے آپ کو باہر نکلتی نہیں ہے، خود وہ موو نہیں کر سکتے اپنے حلقے کے اندر رات کے وقت، اور وہ کہتے ہیں ہم افغانستان جا کر بات کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں علی امین صاحب گنڈاپور صاحب نے جو بیانات بھی پچھلے چند روز میں دیے ہیں، یہ صرف اسی غیر ذمہ دارانہ رویہ کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے جس کی ان سے پہلے سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ پہلے جو ہے بول جاتے ہیں پھر سوچتے ہیں۔ قطعاً ریاست اس بات کی نہ انہیں اجازت دے گی، بلکہ آپ دیکھیے گا یہ چونکہ مشکلات بڑی آنے والی ہیں PTI کے لیے، یہ مشکلات سے بچنے کے لیے ایک اپنی طرف سے پیش قدمی کی جا رہی ہے کہ ان مشکلات سے بچا جا سکے۔ میں آپ سے ایک آخری جملہ عرض کر دوں، جنرل فیض حمید کی کیس کے حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ عنقریب ہے، یعنی ستمبر میں نہ آیا تو اکتوبر میں آغاز میں آ جائے گا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کی جو مشکلات بڑھنے والی ہیں اس سے بچنے کے لیے یہ دباؤ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو میں سمجھتا ہوں یہ دباؤ بھی ضائع چلا جائے گا۔ ارشاد بھٹی صاحب، یہ آپ کی کیا انالیسز ہے سر اس سارے معاملے کو؟ دیکھیں گنڈاپور صاحب جو ہیں ان کے بارے میں ایک یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک برج کا کردار وہ ادا کرتے رہے ہیں، اور یہ دیکھا بھی ہم نے، ظاہری بات ہے 22 اگست کا جب جلسہ جو ہے وہ پوسٹ پون کیا گیا اس میں گنڈاپور صاحب کا کردار تھا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنے کے حوالے سے وہ اپنا کردار ادا کر رہے تھے۔ 8 گھنٹے وہ غائب رہتے ہیں اور 8 گھنٹے کے بعد آ کے اس کے بعد بھی اس قسم کی وہ باتیں جارحانہ تقریر کرتے ہیں۔ کیا یہی وجہ ہے یہی وجہ ہو سکتی ہے جس کا ملک صاحب جس طرح تذکرہ کر رہے تھے، یا کہانی کچھ اور لگ رہی ہے آپ کو؟ پہلی بات تو یہ بھائی جان کہ اس دہشت گردی کے حوالے سے جو میری رائے ہے، میں تو ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ ہم جنازے اٹھا کر تھک گئے ہیں، لاشیں دفنا کے تھک گئے ہیں۔ زیرو ٹالرنس ہونا چاہیے، بے رحم آپریشن ہونا چاہیے، اور بلا شبہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ KPK تیسری مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، انہوں نے دہشت گردی سے نبٹنے کے لیے اپنی صلاحیت میں اضافہ نہیں کیا، اپنا ہوم ورک مکمل نہیں کیا، اور PTI نے بھی غلطی کی اپنے تحریک انصاف کے دور میں، پاکستان نے بھی افغانستان، طالبان اور اس جنگ میں بڑے بلنڈرز مارے، اور بلا شبہ ریاست اور وفاق کی یہ ذمہ داری ہے خارجہ پالیسی اور خاص طور پر دہشت گردی کی کہ وہ اس حوالے سے ایک پالیسی بنے جس پہ ساروں کو مل کر چلنا ہوگا۔ لیکن بھائی جان مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ جو خاص طور پر وہ افغانستان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، KP کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اس میں اتنا رد عمل دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا، یہ پیالی میں طوفان اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کب سے مسلم لیگ نون نے فیڈریشن کی ہول سیل ڈیلری لے لی ہے؟ کب سے یہ ٹھیکیدار بن گئے اس ملک کا؟ یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو زہر قاتل ہے۔ علی امین گنڈاپور کا بیان چھوڑیے، یہ خواجہ آصف کا وہ بیان ہے جو زہر قاتل ہے اس ملک کے لیے۔ یہ خواجہ آصف صاحب کا وہ بیان ہے جو اصل میں فیڈریشن پر حملہ ہے، ملک پر حملہ ہے اور اس قوم پر حملہ ہے۔ آپ بات کوئی کرتا نہیں ہے، آپ اس کو غدار بنا دیتے ہیں۔
بات کوئی کرتا نہیں آپ اس کو ملک دشمن بنا دیتے ہیں، بات کوئی کرتا نہیں ہے آپ اس کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو فیڈریشن پر حملہ ہے، ریاست پر حملہ ہے۔ کیا بات کر رہا ہے علی امین گنڈا پور؟ ابھی نصر اللہ ملک صاحب نے کہا کہ اپنا صوبہ کنٹرول نہیں ہو رہا، پولیس لاک کر لیتی ہے تھانوں میں 5 بجے کے بعد، اپنے حلقے میں وہ جا نہیں سکتے، تو یہی تو وہ مسائل بیان کر رہے ہیں، یہی تو وہ رونا رو رہے ہیں۔ بھائی جان وہ بات کیا کر رہے ہیں کہ شہیدوں کو سلام، محافظوں کو سلام۔ میں نے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگز میں بات کی، میں نے ملاقاتوں میں بات کی، میرا صوبہ لہو لہان ہے، دہشت گردی کا میدان بنا ہوا ہے، اور یہ دکھ اور غم اور غصے میں آپ اور اس فرسٹریشن میں وہ ہم ان 2 جملوں پر کر گئے، کیا وہ کابل میں مذاکرات کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں؟ کیا طالبان کے پی ہاؤس سے نکلتے ہوئے پکڑے گئے ہیں کہ وہ مذاکرات کر کے جا رہے تھے، ریاست سے ہٹ گئے، ریاست کی پالیسی سے ہٹ گئے تھے؟ وہ صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، تیسری مرتبہ تحریک انصاف وہاں حکومت میں، اس کو ساتھ ملائیں، اس کو ساتھ بٹھائیں، اس کو سمجھائیں، اس کو اپنی پالیسی پہ لائیں، اس کے ساتھ بات کریں۔ ایک طرف پولیس چند ضلعوں میں ہڑتال پہ ہے، دوسری طرف بھتوں اور تاوانوں کی خبریں ہیں، تیسری طرف ہر دوسرا کے پی کا جو گھر ہے وہ اس میں سے ایک شہید ہے۔ بھٹی صاحب یہاں پہ بھٹی صاحب آپ سے سوال ہے کہ اصل جو اعتراض ہو رہا ہے جس کے میرے خیال میں ملک صاحب اشارہ کر رہے تھے، یہ خارجہ پالیسیز جو ہوتی ہیں وہ صرف آپ کے سینٹرک نہیں ہوتی نا، آپ جب ایک سٹیٹ دوسرے سٹیٹ سے جب ڈیل کرتی ہے اس میں اور بھی بہت سے ایشوز ہوتے ہیں جس کو تناظر میں رکھتے ہوئے آپ ڈسکشن کا۔ اب کل کو فار ایگزامپل چلیں افغانستان کے ساتھ جو بارڈر لگتا ہے وہ صرف خیبر پختونخوا کا نہیں لگتا، بلوچستان کا بھی لگتا ہے، بلوچستان میں بھی دہشت گردی کی کارروائیاں ہوتی ہیں، تو کیا وہاں پہ سرفراز بگٹی صاحب کہیں جناب میں جا رہا ہوں، میں بات کرنے لگا ہوں افغانستان کی حکومت کے ساتھ، وہ پرواہ کیے بغیر کہ پاکستان کا فورن منسٹری جو ہے یا فورن منسٹر اس پہ کیا رائے رکھتا ہے اس کو نکالے بغیر آپ ڈائریکٹ ہو جائیں گے اس معاملے میں؟ بھائی جان کون ڈائریکٹ ہو رہا ہے بھائی؟ خدا کے لیے ایسی باتیں نہ، کوئی ڈائریکٹ صوبہ ہو سکتا ہے؟ دہشت گردی کے معاملے میں کوئی صوبہ ڈائریکٹ ہو سکتا ہے؟ ایک غم ہے، آپ ان کے زبان اور آپ ان کے لہجے اور آپ ان کے جملوں پر اعتراض کر سکتے ہیں۔ کوئی ڈائریکٹ ہو سکتا ہے؟ صوبہ خیبر پختونخوا میں اتنی ہے صلاحیت کہ وہ ڈائریکٹ ہو سکتا ہے؟ ٹھیک، خدا کے لیے یار بس کر دیں یہ نفرت اور تقسیم پھیلانا۔ یہ خواجہ آصف صاحب کو کہیں کہ مہربانی کریں، اپنے جو گھوڑے ہیں ذرا آہستہ چلائیں، ہر بات نہیں ہوتا کہ آپ پارلیمنٹ والا بھی جسٹیفائی کر لیں، یہ بھی جسٹیفائی کر لیں، یہ کنٹینیوشن ہے اس چیز کی۔ اچھا او بھائی کب سے آپ اس ملک کے ٹھیکیدار اکیلے بن گئے ہو؟ علی امین بھی اتنا ہی اس ملک کا محب وطن ہے جتنا خواجہ آصف ہے، جتنا نواز شریف ہے، جتنا عمران خان ہے، جتنا کوئی اور ہو سکتا ہے۔ بس کریں اب اس نفرت اور تقسیم کو، کبھی اگر تلے میں پہنچ جاتے ہیں، کبھی 71 میں پہنچ جاتے ہیں، کتنا اس ملک کو نقصان پہنچاؤ گے؟ ٹھیک ہے، دہشت گردی بھی وہ معاملہ ہے جس پہ سیاست کرنی چاہیے۔ غریدہ اگر ایک بندے نے چند جملے بولے تھے، آپ اس کو کھڑے ہو کے اسمبلی میں کہہ سکتے تھے، اس کو بلاتے ہیں، اچھا مثال کے طور پہ آپ کو ان کے جملے قابل اعتراض لگتے ہیں، آپ ان کہتے ہیں کہ ہم ان کو بلائیں گے، ان کو بٹھائیں گے، ان کو سمجھائیں گے کہ اس طرح نہیں، اس طرح ہوتا ہے۔ آپ ایک صوبے کا جب وہ ریسپانسیبل ہے، چیف ایگزیکٹو ہے، وہ دکھ کا اظہار کر رہا ہے، اس کا دکھ سنیں، اسے ساتھ بٹھائیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ ترقیاتی فنڈ بھی کاٹ لیں، اس کا بجٹ بھی نہ دیں، اس کو دباتے بھی رہیں اور اس کی ہر بات سے مطلب بھی نکالتے رہیں۔ اوکے غریدہ فاروقی صاحب، میرے خیال میں جو پوائنٹ بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بلا وجہ اسٹارم ان دی ٹی کپ، یہ بلا وجہ اس معاملے کو اتنا اچھال دیا گیا ہے، زہر قاتل کا لفظ استعمال کر دیا، اپنا ہی بندہ ہے، سمجھائیے، بیٹھ کے ان کے ساتھ بات کریں۔ تو گنڈا پور صاحب کے ساتھ بیٹھ کے بات نہیں ہو سکتی کیا؟ یہ سیاسی جماعتیں ان سے بات نہیں کر سکتی؟ شکریہ منصور علی خان صاحب، لیکن یہ چائے کی پیالی میں طوفان بالکل بھی نہیں ہے۔ ارشاد بھٹی صاحب نے جو کچھ کہا ہے وہ ان کا نقطہ نظر ہے، ان کو وہ رائے رکھنے کا پورا حق ہے، لیکن میں مکمل اختلاف کرتی ہوں اور جو حقیقت ہے صرف وہ بیان کرنا چاہیے، صحافی کو بھی، تجزیہ کار کو بھی۔ سب سے پہلی بات، خیبر پختونخوا میں عوام نے پچھلی کئی دہائیوں سے عوام نے، سیکیورٹی فورسز نے، جس میں پولیس بھی شامل ہے، جس میں ایف سی بھی شامل ہے، جس میں فوج کے باقاعدہ دستے بھی شامل ہیں، جوانوں نے، افسروں نے، سب نے بے پناہ شہادتیں دی ہیں۔ نمبر 1، ایک تو یہ چیز بہت ضروری ہے۔ دوسرا، جو بات کر رہے ہیں نا علی امین گنڈا پور، یہ پہلی دفعہ نہیں کر رہے، یہ نہ صرف فیڈریشن کے نظریے، فیڈریشن کے سکیلٹن، بلکہ فیڈریشن کے سسٹم کے خلاف ہے۔ آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ خارجہ پالیسی جو ہے وہ کوئی بھی صوبہ اس کا تعین کر سکتا ہے، کوئی بھی صوبہ اناؤنس کر سکتا ہے کہ جی آپ جائیں بھاڑ میں، آپ کو اچھا لگتا ہے چاہے برا لگتا ہے، آپ تو ریاست کے خلاف بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں۔
اس پہ تو خیبر پختونخوا کی چیف منسٹر کے خلاف ریاست کے خلاف بغاوت کرنے کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اگر تسلیم کرتے ہیں ہم ڈیلیگیشن بھیجیں گے، افغانستان کے ساتھ ہم بات کریں گے، آپ کو اچھا لگتا ہے تو گڈ، نہیں اچھا لگتا تو ویری گڈ۔ صرف ایک چیز اپڈیٹ کر دوں غریدہ، ایک چیز صرف اپڈیٹ، نہیں میں آپ کی بات میں ایڈ کر رہا ہوں کہ یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے خبر آئی ہے کہ وہ افغان کونسل جنرل سے جو پشاور میں تعینات ہیں ان سے ملے ہیں ابھی تھوڑی دیر پہلے۔ جی کنٹینیو کیجئے آپ۔ ملاقات کرنے میں حرج کوئی نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ امریکن جو امبیسڈر ہیں، برٹش ہائی کمشنر جو ہے، وہ مریم نواز سے بھی ملتی رہی ہیں۔ یہ ملاقاتیں کرنے میں حرج نہیں ہے، یہ ایک گڈ ول کے جسچر ہوتے ہیں، لیکن آپ یہ اعلان کرنا کہ ہم ڈیلیگیشن کریں گے، ہم مذاکرات کریں گے، ہم خارجہ پالیسی پروونس کی حد پہ ڈیسائیڈ کریں گے، دس از ایبسلیوٹلی اگینسٹ دا اسٹیٹ، دس از ایبسلیوٹلی اگینسٹ دا نظریہ آف دا فیڈریشن، دا اسکیلیٹن اینڈ دا سسٹم آف دا فیڈریشن۔ اس پہ تو آپ کے خلاف، چیف منسٹر کے خلاف، ریاست کے خلاف بغاوت کرنے کا مقدمہ ہو سکتا ہے۔ لیٹس کیپ اٹ ان مائنڈ، یہ وہ نقطہ ہے کہ جو شیخ مجیب کے 6 پوائنٹس میں بھی شامل نہیں تھا۔ شیخ مجیب نے بھی یہ جرت نہیں کی تھی کہ جی مجھے آپ خارجہ پالیسی الگ کرنے دیں۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی خارجہ پالیسی، ڈیفنس اور کرنسی یہ وفاق کے پاس رہے۔ شیخ مجیب صاحب نے وفاق کا جو ہے، جو وفاق کا ایک اسکیلیٹن ہے، اس کا احترام کیا تھا۔ آپ تو اس سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں۔ یہ وہ مینٹالٹی ہے جو کہتی ہے کہ جی خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے۔ اب یہ اس کے 2-3 پہلو ہیں۔ کیوں کہا ہے علی امین گنڈا پور نے؟ سب سے پہلے تو وہ مینوور اینڈ میکینیٹ کرنا چاہتے ہیں ملٹری کو، کیونکہ آج بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ملٹری کسٹڈی عمران خان کی اور ملٹری ٹرائل اس کی لگی ہوئی تھی درخواست، اور وہاں پہ عمران خان کے وکیل نے کہا کہ جی ہمیں خطرہ ہے، ہم ڈر گئے ہیں، ہم نہیں، عمران خان کو خطرہ ہے، عمران خان ڈر گئے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بیان دیا ہے تو ان کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے۔ عمران خان تو ڈرے بیٹھے ہیں ملٹری ٹرائل سے۔ تو یہ گنڈا پور کا جو سٹیٹمنٹ ہے، یہ ملٹری کو انڈر پریشر لانے کی ایک ناکام کوشش ہے۔ لیکن گنڈا پور صاحب کو بہت اچھی طرح پتا ہے، اور خاص طور پہ اس رات کی ملاقات کے بعد ان کو اور بھی اچھی طرح پتا چل گیا ہوگا کہ باپ کون ہوتا ہے اور باپ کا درجہ کیا ہوتا ہے، اور ڈنڈا جو ہے نا وہ سب کا پیر ہوتا ہے۔ یہ لگ پتا جائے گا علی امین گنڈا پور صاحب کو مزید کہ ڈنڈا سب کا پیر ہوتا ہے، نمبر 1۔ اس کے علاوہ دوسری چیز یہ ہے کہ وہ جو امبیرسمنٹ ہے نا کہ 8 گھنٹے 10 گھنٹے سی ایم کے پی کہاں رہے، معافیا مانگی، بند کمروں میں، باہر ہوتے ہیں تو گالیاں نکالتے ہیں، گریبان پکڑتے ہیں، بند کمروں میں پاؤں پڑ جاتے ہیں۔ تو اس خفت کو مٹانے کے لیے اپنے ورکرز کے سامنے، اپنی کیبنٹ کے سامنے، خیبر پختونخوا کے عوام کے سامنے، نوجوانوں کے سامنے اپنی شرمندگی بچانے کے لیے، شرمندگی ہٹانے کے لیے انہوں نے آ کے ابوکلا کنونشن میں پھر اس قسم کی بڑکے مار دی ہیں، لیکن یہ سیاسی بڑکے ہیں۔ اوکے، مجھے میں صرف 1-2 نقطہ اگر آپ کی اجازت سے، اور یہ تو علی امین گنڈا پور نے مہر تصدیق ثبت کر دی ہے۔ طالبان خان، ٹی ٹی پی ٹی آئی جو کہ ایک بیانیہ پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین بناتے ہیں، اس پہ تو آپ نے مہر تصدیق ثبت کر دی ہے۔ آپ نے تو درست قرار دے دیا جو گارڈین نے لکھا، جو ڈیلی میل نے لکھا کہ جی آپ طالبان خان ہیں، آپ طالبان کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ اسٹیٹ کی پالیسی یہ ہے کہ یہ خوارج ہیں، یہ فتنہ الخوارج ہے جو ٹی ٹی پی ہے، کلدم ٹی ٹی پی سابقہ، نہیں لیکن اس کو افغان طالبان سپورٹ کر رہے ہیں۔ غریدہ، یہ انہوں نے ٹی ٹی پی تو نہیں کہا نا، انہوں نے کہا میں افغان حکومت سے بات کرنا چاہ رہا ہوں، ٹی ٹی پی سے نہیں، انہوں نے کہا میں بات کر رہا ہوں افغان حکومت سے، انہوں نے کہا۔ نہیں میرا پوائنٹ آپ شاید سمجھے نہیں۔ بتائیے۔ ٹی ٹی پی کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ افغان طالبان نہیں کر رہے، فتنہ الخوارج کو سپورٹ نہیں کر رہے، انہوں نے اپنے ہاں پناہ نہیں دی ہوئی، ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے۔ ریاست پاکستان کا مطلب ہے ریاست پاکستان، لیکن پھر بھی صوبے میں ہے نہیں، صوبے کی گورننس آپ کو وفاق تو گود میں نہیں بٹھا سکتی نا، وفاق آپ کو سمجھا نہیں سکتی میرا بچہ، میرا سونا پیالہ چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو گورننس نہیں کرنی آتی ہے، تو پچھلے 12.5 سال سے حکومت کر رہا ہے، اس کو ابھی تک گورننس نہیں کرنی آئی، تو وفاق آپ کو گود میں اس لیے بٹھائے، گورننس آپ نے کرنی ہے۔ اور پھر جو پولیٹیکل موٹیویشن کے ساتھ پولیس کو فوج کے خلاف کھڑا کر دیا، اس وقت کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ ساری وہ مینٹالٹی ہے کہ جی عمران خان کو رہا نہیں کریں گے تو ہم ریاست کا بھی احترام نہیں کریں گے، یہ کون سے آئین میں لکھا ہوا ہے، ہم آئین کا بھی احترام نہیں کریں گے، ہم کسی چیز کا احترام نہیں کریں گے۔ تو گنڈا پور صاحب، صرف ایک لاسٹ جملہ، گنڈا پور صاحب سمجھ جائیں گڈ، نہیں سمجھیں گے ویری بیڈ۔ سمجھ جائیں گڈ، نہیں سمجھیں گے ویری بیڈ۔ لیکن نصر اللہ ملک صاحب 8 گھنٹے، جس میں ابھی تھوڑی دیر پہلے غریدہ فاروقی صاحبہ بھی یہ بات کر رہی تھی اور رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ جناب ویسے بڑکے مارتے ہیں تقریر کے دوران، لیکن بند کمروں میں جو ہے وہ پاؤں پکڑ لیتے ہیں۔ سر اگر بند کمروں میں پاؤں پکڑ لیتے ہیں تو پھر باہر جا کے جب دوبارہ تقریر کرتے ہیں تو پھر اس قسم کی بات کیوں کرتے ہیں ملک صاحب؟ اس کا مطلب کہ پھر فرق تو کوئی بھی نہ پڑا۔
دیکھیں مسئلہ یہی ہے جو بھی بات ہو رہی ہے نا کہ 8 گھنٹے 9 گھنٹے آپ رہے, آپ اتنے بہادر تھے, آپ باہر نکل کے بتاتے کہ آپ 8 گھنٹے کہاں پہ تھے, آپ سارے واقعات بیان کرتے, آپ کہتے ہیں جی میں نام بتا دوں گا, یعنی کب آپ نام بتائیں گے؟ پھر آپ جب جاتے ہیں جہاں ملاقاتیں کرتے ہیں ان کا ذکر آپ باہر نکل کے نہیں کرتے, صرف ریاست کے اندر آپ ایسے الزامات لگاتے ہیں, ایسے بیانات دیتے ہیں جس سے اپنے کارکن کو مطمئن کرنے کی کوششیں کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو ٹکرا رہے ہیں, ہم کسی صورت میں جھکنے والے نہیں ہیں, حقیقی آزادی کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے. میں پچھلا جو ابھی چل رہا تھا آپ کے سیگمنٹ میں بات, اس میں 2-3 جملوں کا اضافہ کر دوں. دیکھیں افغانستان سے وہ کیا بات کرنا چاہتے ہیں, افغانستان سے یہی کہنا چاہتے ہیں نا کہ وہاں سے دخل اندازی ہوتی ہے پاکستان کی طرف, جس سے ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے. فینسنگ لگائی گئی جو ہے پوری افغانستان کی سرحد کے اوپر, آپ وہاں اس سرحد کی فینسنگ کی مخالفت کرتے ہیں. آپ بارڈر کراس کرتے ہوئے آپ کہتے ہیں پاسپورٹ اور ویزے کے بغیر لوگوں کو آنے جانے دیا جائے. آپ ان قوتوں کے ساتھ کھڑے ہیں کہ جو فینسنگ کی مخالفت کرتے ہیں اور جو کہتے ہیں جی آزادانہ وہاں سے آنے جانے دیا جائے. دنیا کے کس ملک میں ہوتا ہے کہ آپ آزادانہ آئیں جائیں اور پھر آپ گلے شکوے کریں جی کہ وہاں سے ٹیررسٹ آتے ہیں اور پاکستان میں دھماکے کرتے ہیں؟ یعنی آپ کے پاس وہاں بات کرنے کے لیے ایجنڈا کیا ہے سوائے اس بات کے کہ آپ وہاں سے جو لوگ آتے ہیں ان کی ہمدردیاں لینا چاہتے ہیں, جو ان کے ہمدرد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ ان کی ہمدردیاں لینا چاہتے ہیں. جس ایپیکس کمیٹی کا یہ ذکر کر رہے ہیں وہاں تو انہوں نے کہا جی کہ میں باہر نکلا, مجھے عزم استحکام کا بتایا گیا. بھئی آپریشن بھی بھٹی صاحب ذکر کر رہے تھے کہ آپریشن ہونا چاہیے اور ایسا آپریشن ہونا چاہیے کہ رتھلیس آپریشن ہو. آپریشن کی تو مخالفت کرنی شروع کر دی, نہیں جی ہم عزم استحکام کرنے دیں گے, آپریشن نہیں کرنے دیں گے. جب آپ آپریشن نہیں کرنے دیں گے, خود آپ دہشت گردوں سے جو ہے وہ ان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے اور ریاست وہاں پہ جا کے اگر مقابلہ کر رہی ہے, پاک افواج وہاں مقابلہ کر رہی ہے, آپ ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. یہ مسئلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو, جو میں نے پہلے آپ سے عرض کی تھی. یہ کچھ فیصلہ ایسا آ جائے گا جس کے نتیجے میں ان کے لیے اور مشکلات بڑھ جانی ہیں, اور اس سے یہ بچنے کے لیے یہ چاہتے ہیں شاید دباؤ بڑھائیں گے, ہم تقاریر کریں گے اور ہم افغانستان کی بات کریں گے تو کوئی ہم سے بیٹھ کے مذاکرات کرے گا اور اس راستے سے ہمیں کوئی ریلیف ملے گا جو آج کے دن تک ان کو ملتا ہوا نظر نہیں آتا. آپ دیکھیے گا یہ جنرل فیض کے کیس کے حوالے سے جو ایویڈنس سامنے آ جائیں گے, عمران خان صاحب کا مقدمہ ملٹری کورٹ جانے سے رکتا ہوا نظر آتا ہی نہیں ہے. ملک صاحب یہ مسئلہ ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف. ملک صاحب پاکستان تحریک انصاف یہ جو آپ نے ابھی آخر میں بات کی ہے نا, پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے جی بلا وجہ جنرل فیض کے معاملے کو جو ہے وہ آپ خان صاحب کے ساتھ نتھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خان صاحب نے خود بھی یہ بات کہی ہے کہ جناب اگر میرا کوئی تعلق واسطہ یا میں نے جنرل فیض کے کہنے ہوئے کچھ کیا تو اوپن ٹرائل کر دیں, میرا کوئی ایسی بات نہیں, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اور جو عمران خان صاحب کے کہنے جنرل فیض نے کیا تو پھر کیا کریں گے؟ اس کا ایویڈنس کس طرح آئے گا سر؟ اگر جنرل فیض صاحب کے کیس میں یہ ایویڈنس سامنے آ جائے کہ جنرل فیض صاحب بھی کہیں کہ جناب یہ خان صاحب کے کہنے پہ ہوا تو پھر کیا کریں گے؟ جنرل فیض خود کہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ یہ جب ڈیسیژن آگے بڑھے گا, یہ ساری آپ کے سامنے چیزیں آئیں گی, اس میں تو جب خان صاحب کے اوپر یہی الزام ثابت ہوگا کہ خان صاحب جو ہے وہ خود کچھ چیزیں کرتے رہے, ٹھیک, تو تب مشکلات ہو سکتی ہیں. بھٹی صاحب یہ ساری گفتگو سر آپ نے سنی ہے, تو جو دیگر ظاہری بات ہمارے پینلسٹ ہیں ان کی رائے کا احترام, وہ یہ فرما رہے ہیں کہ بیسکلی اصل کہانی جو ہے وہ خان صاحب کے ملٹری ٹرائل کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے, باقی ساری جو ہے وہ باتیں ہی ہیں, نہ ان کے پاس یہ ڈومین ہے, نہ ان کا یہ اختیار ہے کہ وہ افغان حکومت سے جا کے جو ہے وہ کسی قسم کے مذاکرات کر سکیں. اصل کہانی صرف عمران خان صاحب کو ملٹری ٹرائل سے بچانا ہے. جی بھٹی صاحب. اچھا, مجھے دونوں ملک صاحب اور غریدہ کے دونوں رائے کا احترام, لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں ہمارے دوست کہ پاؤں پڑ جاتا ہے جب اندر جاتا ہے, اور دوسری طرف سے سیاسی بڑھ کے مارتا ہے. تو چھوڑ دیں پھر, سیاسی بڑھ کے تو سیاست کرنے دیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف خالی سیاست ہی ہو رہی ہے, کیوں سیریس لیتے ہیں اتنے؟ اور ساتھ ہی آپ اگلی اسی سانس میں کہہ دیتے ہیں کہ مقدمہ درج کرے, اور پھر ایک ڈنڈا آپ کو, جو ہمیں ابھی ڈنڈا نظر نہیں آ رہا, وہ ڈنڈا بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, اور ڈنڈا اس ڈنڈے کو آپ نے پیر بھی بنا دیا ہے. اور پھر ماشاءاللہ آپ نے ایک ہی وہ چوتھے گیئر میں رکھ کر تو طالبان خان اور عمران خان تک پہنچ گئے ہیں. ہمارے ہاں اصل میں چیزوں کو مکس کرنا, ٹوسٹ کرنا ایک بڑا فیشن بن گیا ہے. مثال کے طور پہ ہمارے کئی تجزیہ نگار تھے, یہ جو جلسہ ہو رہا تھا آخری, تو انہوں نے 4 بجے ہی لگانا شروع کر دیا تھا کہ جلسہ ختم شد, عمران خان ختم شد. کبھی نواز شریف صاحب کے ساتھ نہیں لگایا انہوں نے, میرے تجزیہ نگاروں نے یا میرے صحافیوں نے, کہ نواز شریف ختم شد یا زرداری صاحب سندھ سے باہر ختم شد یا ان کے شہباز شریف کا یہ جو فارم 45 ختم شد
یا مسلم لیگ نون کا گڑھ اور گھر میں ہارنا ختم شد، یا نواز شریف صاحب مریم نواز صاحبہ کی مشکوک سیٹیں ختم شد، یا آئین ٹوٹ گیا ختم شد، جمہوریت ٹوٹ گئی ختم شد، ووٹ کی عزت ٹوٹ گئی ختم شد، عمران خان ختم شد۔ عمران خان میٹر نہیں کرتا بھائی میرے لیے پاکستان میٹر کرتا ہے، میرے لیے وہ شہید میٹر کرتے ہیں جو جن کا ایک ایک اکلوتا بچہ ہے اور وہ شہید کروا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جو اس وقت بھی جان ہتھیلی پہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ جو اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ ہمارے ہاں فیشن یہ بن گیا ہے کہ ہم نے نا تحریک انصاف کو، کیونکہ یہ بینیفیشری حکومت اسی کی ہے اس تناؤ کی اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کی، تو ہر چیز ہم نے جلتی پہ تیل ڈالنا ہے، بیٹھنا ہے کہ کس طرح ان کو فکس کریں اس طرف کی لڑائی میں۔ ایک اس نے گلا کیا، ایک شکوہ کیا، کون یار کوئی کر سکتا ہے اس طرح کہ ریاست کی ایک پالیسی ہو، وفاق کی ایک پالیسی ہو، وہ گلا کر رہا ہے بھائی میں نے ایپیکس کمیٹیوں میں کہا، میں نے ملاقاتوں میں کہا، میری سنو، یہ صوبہ ہے جس کا میں ذمہ دار ہوں، جس میں مجھے مینڈیٹ ملا ہوا ہے، اور اس صوبے کے لیے جو لہو لہان ہے میری سنو، اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر میں کر لوں گا، میں فلاں کر لوں گا، ساتھ ہی یہ کہا آپریشن نہ کرو۔ نہیں دیکھیں مجھے میں اپنی رائے دے چکا ہوں کہ بے رحم آپریشن ہونا چاہیے، زیرو ٹالرنس۔ گنڈا پور صاحب نے کہا آپریشن کی ضرورت بھائی نہیں ہے۔ جان گنڈا آپریشن ہو رہا ہے نا، آپ آپریشن دیکھیں سر، دیکھیں آپ کیوں نہیں بٹھاتے یار، کیا مسئلہ کیا ہے؟ سر ایپیکس کمیٹی میں بٹھاتے ہیں اور کہاں بٹھائیں؟ نہیں بلائیں، دوبارہ بلائیں، وانو وان بلائیں، کیا حرج ہے؟ آپ کیا حرج ہے ان کو؟ وہاں خاموش رہتے ہیں، باہر نکل کے بیانات دیتے ہیں۔ میں ان کو کہوں گا کہ ملک صاحب کہہ رہے ہیں آئندہ بولیں وہاں، وہ ان کو میں کئی نمبر لے کے تو ان کو بات کروں گا کہ بولیں اب اس بار اور ساتھ کہیں، آئندہ نہیں خاموش رہیں گے، اور نہیں تو لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا سناتے رہیں گے۔ ایشو یہ ہے بھائی جان، خدا کے لیے اس ہر معاملے کو فوج سے نتھی نہ کرو، فوج ہم ساروں کی ہے، ہماری جان بھی حاضر اس فوج کے لیے، اور اس کو نتھی نہ کرو اس سے طالبان خان، عمران خان، آپ بغض عمران میں مارے جاؤ گے۔ عمران خان نے آپ ساروں کو فارغ کر دیا، سارے تجزیے فارغ کر دیے میرے سمیت، سارے اندازے فارغ کر دیے۔ آج بھی میرا قائد میاں محمد نواز شریف پتہ نہیں کہاں ترقی اور خوشحالی اور انقلاب، اور امام خمینی صاحب کہاں ہیں، کوئی پتہ ہے؟ کوئی کریڈیبلٹی رہ گئی ہے اس حکومت کی؟ کوئی اس کے ککھ پلے ہے اس کے؟ ہمارے سامنے آئین ٹوٹا، آئین کا بھرم ٹوٹا، عدلیہ کا بھرم ٹوٹا، پارلیمنٹ کا بھرم ٹوٹا، ووٹ کی عزت کا بھرم ٹوٹا، ادھر کسی نے ختم شد نہیں لگایا، اور جلسہ جس طرح ایک بار پھر ٹوٹا، یہ کہہ لیں 2018 میں ٹوٹا اور 24 میں پھر ٹوٹا۔ بھائی جان پھر وہی نا آپ کی سلیکٹو، میں نے کسی کا نام لیا ہے؟ آپ کیوں اس نہیں، آپ نے نام لیا ہے کہ مسلم لیگ نواز نے بھرم توڑا۔ بھائی اگر عمران خان نے عارف علوی نے ایک مرتبہ توڑا ہے تو انہوں نے 3 مرتبہ توڑا ہے۔ پارلیمنٹ کے اندر سے بندے پکڑے گئے، انہوں نے توڑا ہے، انہوں نے الیکشن سے بھاگے ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ سے سپریم کورٹ کو لڑایا ہے، انہوں نے گندی مہمیں چلائی ہیں ججز کے خلاف، کدھر گئے ہیں وہ سارے؟ آپ کا قائد تو اتنے جھک گئے کہ وہ اپنی مشکوک سیٹ نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ کے تو جو آپ ولی عہد مسلم لیگ آپ کا قائد سے کیا مراد ہے بھٹی صاحب؟ کس کا قائد؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ کا قائد، کس کا قائد ہے سر؟ بھائی جان میں اپنے دونوں پینلسٹ کو یا آپ کو نہیں کر رہا تھا، یہ آپ کا قائد کا مطلب ہوتا ہے کہ قائد عوام، قائد اعظم ثانی پاکستان کے امام خمینی، میرے محبوب قائد عمران خان سب کے بارے میں کہتے ہیں، میرے محبوب قائد میاں محمد نواز شریف۔ تو بات یہ ہے کہ خدا کے لیے، اللہ کے نام پہ، یہ ساروں کی فوج ہے، اس فوج کو اپنے تجزیوں میں، اپنے عمران خان صاحب کو کوئی ملٹری ٹرائل ہوتا ہے تو کریں، لنک ثابت ہوتا ہے تو کریں، اگر وہ اس میں پکڑے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ یہ سناتے ہیں خبریں، یہ نہیں رکتا نظر آ رہا، یہ نہیں ہوتا نظر آ رہا۔ پہلے ہمیں سناتے رہے 2 جملے، RTS بیٹھ گئی، مریم نواز کا دروازہ ٹوٹ گیا، فلانا ہو گیا، فلانا ہو گیا، اس کے بعد دھڑام نیچے، 18 مہینے کے پہلے حکومت اب نیچے۔ فیض حمید کو اگر ملٹری نے اپنا اکاؤنٹیبل کیا ہے تو وہ کر لیں گے، جو اس میں 9 مئی میں ملوث ہوا اس کو سزا ملے گی۔ آپ کو کس بات کی لڈیاں ڈال رہے ہیں؟ آپ کس بات کے بھنگڑے ڈال رہے ہیں؟ آپ کس بات کے ڈنڈے پکڑ کے پیر بنا رہے ہیں؟ ہم تو افسوس کا اظہار کر رہے ہیں علی امین کے حوالے سے بھی۔ آج جو ڈنڈے پیر آپ بنا رہے ہیں نا، یہ ڈنڈا پیر جب دوسری مرتبہ وقت بدلا نا، تو اس وقت پھر میں یہ ڈنڈے یاد کراؤں گا کہ لمبائی کتنی ہے، گلائی کتنی ہے، چوڑائی کتنی ہے، اونچائی کتنی ہے، اس وقت پتہ چلے گا۔ بریک لینی ہے، مجھے بریک لینی ہے اس سے پہلے کہ ڈنڈے چل جائیں۔ ایک بریک، ناظرین بریک کے بعد فوراً واپس آتے ہیں، پلیز اسٹے ود اس۔
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक से पहले हमारे तज्जियाकारों की राय आपने सुनी। इरशाद भट्टी साहब ये कह रहे थे कि डंडा पीर जो है वो वक्त बदलते देर नहीं लगती, फिर डंडा जो है वो दूसरी तरफ भी घूमना शुरू कर देता है। और उन्होंने कहा कि चंद तज्जियाकार जो ये कहते हैं कि इमरान खान ख़त्म शुद या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़त्म शुद, ऐसा नहीं होता। ये हमारी जमात है, हमारा मुल्क है, हमारी फ़ौज है, सबको इकट्ठे साथ लेके चलना चाहिए। गरीदा फारूकी साहिबा, किस तरह इकट्ठे साथ चला जा सकता है जब ये सूरत हाल डेवलप हो रही हो? जी अच्छा, ये खत्म शुद वाला जो मामला है ना, ये या तो गंडापुर को बहुत बुरा लगा है, या इमरान खान इस पे बहुत तपा करते थे, या आज मैंने इरशाद भट्टी को इस पे तपते हुए देखा है। अच्छा, हिम्मत ना गंडापुर के अंदर थी कि वो मेरा नाम लेता, जब उसने कहा कि जी एक खातून सहाफी वो सहाफत कर रही है फला फला फला, और फिर आगे बड़ी बाजारी किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की। और ना ही हिम्मत हमारे मोहतरम इरशाद भट्टी के अंदर है कि जब वो खत्म शुद कह रहे हैं तो कहते जी गरीदा फारूकी कहती है। वो सारे तज्जियाकारों को साथ मिला रहे हैं। भाई हिम्मत करें ना, नाम ले दे, मेरे साथ बैठे हैं आप, इसमें ऐसे क्या हर्ज है? मैं आपको खुद कह रही हूँ। ये डंडा गंडापुर के लिए जो मैंने कहा ना कि जी आपको लग पता जाएगा कि डंडा सबका पीर होता है, तो इरशाद भट्टी साहब मुझे इसका भी जवाब जरा दे दें कि वो कौन से तज्जियाकार थे जो इसी डंडे के झंडे उठा के फिरते थे, इसी डंडे के अलम लहराया करते थे, अभी सिर्फ 2-3 साल पहले तक, और आज भी वही काम करते हैं। सो तज्जियाकारी करते हुए ना हमें डंडी नहीं मारनी चाहिए, हमें कुंडे नहीं डालने चाहिए, बड़ी ईमानदारी के साथ हमें तज्जियाकारी करनी चाहिए और अवाम को हकाइक दिखाने चाहिए। और ये मामला बड़ा संजीदा है गंडापुर साहब वाला, जो उन्होंने बयानात दिए ना, बड़ा संजीदा है। अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करेंगे, यानी कि अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात करेंगे। कौन से अफगान तालिबान जो कि फितना खवारिज की पुष्ट पे खड़े हैं, कौन से अफगान तालिबान जो रोजाना की बुनियाद पे जिनकी सरजमीन इस्तेमाल होके, जिनके वसाइल इस्तेमाल होके, जिनकी पुष्ट इस्तेमाल होके फितरा अल खवारिज रोजाना की बुनियाद पे आपके नौजवान अफसरान और जवानों को शहीद कर रहे हैं, आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस के। खुदा की कसम दिल कट के रह जाता है। 18, 20, 21 साल के बच्चे, आप और मेरे में से कोई अपना 18, 20, 21 साल का बच्चा शहीद करवाएगा? नहीं करवाते। तो सलाम है उन मॉम को, सलाम है उन सिक्योरिटी फोर्सेस को। अब ये एक तरफ फौज और आपकी सिक्योरिटी और आपकी पुलिस वाले भी ये तमाम शहादतें दे रहे हैं। जवानी की शहादत किसी को पसंद है? जवानी में मरना, इतने नौजवान बच्चे, मतलब खुदा के लिए कुछ तो शर्म कर लें। आपको खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बना दिया है, मैंडेट दिया है, वो भी परफॉर्मेंस पे नहीं दिया। अच्छा, जितने भी हमारे बड़े मोहतरम कॉलीग हैं, इन सबकी मैं इज्जत करती हूँ, जितने भी सहाफी हैं, जितने भी तज्जियाकार हैं, लेकिन हम में से कितने हैं जो सवाल करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में परफॉर्मेंस क्या है आपकी? हम उनको बिल्कुल मासूम बना के पेश करते हैं कि जी बड़ा जुल्म हो गया, उनके साथ बड़ी ज्यादती हो गई। तो नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने ये बर्दाश्त नहीं किया। और मैं जब तज्जिया करती हूँ ना, अगर नून गलत कर रही है, पीपल्स पार्टी गलत कर रही है, एमक्यूएम गलत कर रही है, जेयूआईफी समेत कोई भी गलत कर रहा है ना, तो मैं हिम्मत के साथ डंडे की चोट से उनको क्रिटिसाइज करती हूँ। लेकिन हमारे बाकी माशाल्लाह मेरे कॉलीग्स, हमारे तज्जियाकार, नून गंदी है, पीपल्स पार्टी रांदा है, दरगाह है, लेकिन इमरान खान हाय वहां पे दिल पसीज जाता है। वो अभी तक बड़ा हैंडसम लगता है, वो जो मर्जी कर दे, मजाल है कि जबान से उफ या तुफ तक निकल आए। ओके, एक पूरी दयानत के साथ ये मामला बड़ा संजीदा है जो गंडापुर ने उठा दिया है। और ये सिर्फ एक बयान नहीं है, अज़्म इस्तेकाम अनाउंस किया गया, ठीक है, अगर कहीं मिस्टेक हुई, नहीं होनी चाहिए थी। हमारी मुलाकात हुई थी DGISPR से, ऑन रिकॉर्ड मुलाकात हुई थी, वहां पर यही अज़्म इस्तेकाम के हवाले से ब्रीफिंग थी। तो वहां मैंने बात की थी, जब वहां कहा गया कि जी ये ऑपरेशन नहीं है, ये स्ट्रैटेजी है, तो सबसे पहला सवाल मैंने किया, मैंने कहा फिर इसका मतलब है कि अली अमीन गंडापुर, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ठीक कह रहे थे कि जो कमेटी हुई थी, जो इजलास हुआ था, उसमें ऑपरेशन का नाम यूज नहीं हुआ था। ऑपरेशन का नाम यूज करके फिर उसकी प्रेस रिलीजेस जारी करके उस इजलास के बाद भी फिर PM ऑफिस की तरफ से भी, तो मैंने ये सवाल सबसे पहले मैंने किया, ठीक है, और मैंने वहां पॉइंट आउट किया, मैंने कहा था कि जी ये एक बहुत एक मिसकंसेप्शन है, इसको क्लैरिफाई किया जाए और इसको अवाम के लिए भी क्लैरिफाई किया जाए कि ये ऑपरेशन नहीं है। लेकिन बहरहाल अज़्म इस्तेकाम की आज तक मुखालिफत चल रही है। अब आप कह रहे हैं जी ऑपरेशन ना करें, तो फिर करें क्या? खैबर पख्तूनख्वा इतनी प्रिकेरियस वहां सिचुएशन है सिक्योरिटी की, पुलिस को आप पॉलिटिकली मोटिवेट करके, आप उनको पंपिंग करके पॉलिटिकल, आप उनको फौज के खिलाफ खुदा न खास्ता खड़ी कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम सारे के सारे मुहिब्बे वतन है, रियासत से, फौज से मोहब्बत करते हैं,
जहां पर अवाम देखेगी कि जहां पर ऑपरेशन की जरूरत है अपनी फौज के साथ खड़े होंगे, किसी सियासत के साथ नहीं खड़े होंगे। मलिक साहब इस सारी चीज़ के अंदर ये बिला वजह एक एलिमेंट सामने आ गया, और ये रिसेंटली गरीदा साहिबा ने जो जिक्र भी किया स्पीच के अंदर भी, गंडापुर साहब ने जो स्टेटमेंट दी थी, आज तो खान साहब ने भी कह दिया, उन्होंने कहा कि गंडापुर साहब को जो है वो इस हद तक आगे नहीं जाना चाहिए था, फर्ते जज्बात में वो बहुत आगे चले गए हैं। तो इवन आज इमरान खान साहब भी जो है वो इनके इन रिमार्क्स से जो है वो पीछे हट गए कि नहीं, ये सहाफ़ियों के हवाले से ये गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए थी। मलिक साहब देखिए, अच्छा किया इमरान खान साहब ने, लेकिन अच्छा ही होता कि वो पहले रोज़ ही जब उनसे मीडिया के लोग मिले थे उस रोज़ कह देते, उस रोज़ तो वो खुश थे, फिर लोगों ने उन्हें समझाया, वो उन्होंने आज विड्रॉ कर लिया इससे, इस बात से कहा जी अली अमीन गंडापुर को ये नहीं करना चाहिए था। लेकिन बुनियादी मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या है? तहरीक इंसाफ ने कभी परफॉर्मेंस की सियासत नहीं की, इमोशन की सियासत करती है। अच्छा, अभी भट्टी साहब बात कर रहे थे कि ठीक है, हमें हर पार्टी के ऊपर जो उसकी कमजोरी उसकी निशानदेही करनी चाहिए, लेकिन पीटीआई अगर पंजाब गवर्नमेंट पे तनकीद करती है, उनकी परफॉर्मेंस पे तनकीद करे। अब आप कहते हैं टिक टॉकर है, कभी आप कहते हैं कपड़े अच्छे नहीं पहनती वज़ीर आला, कभी आप कहते हैं वीडियो बनाने चली जाती है। भाई आप उनकी परफॉर्मेंस पे तनकीद करें, आप बताएं कि यार ये परफॉर्मेंस गलत है, ये हमें एतराज़ात हैं। आपने इमोशंस के ऊपर पूरी कौम को लगा दिया है, जिसकी वजह से आप अपनी परफॉर्मेंस पीछे छुपा के बैठ गए हैं। मसला ये है कि जो डंडा जिसके भट्टी साहब जिक्र कर रहे थे, ये डंडा अगर हाथ में हो इमरान खान साहब के किसी का डंडा तो बड़ा जायज़ और हलाल डंडा, ये डंडा शहबाज शरीफ साहब पकड़ लें तो ये हराम डंडा हो गया। यानी मसला ये इस मुल्क का ये है कि सियासतदानों को अपनी मर्जी की इस्टेब्लिशमेंट चाहिए। या तो ये हो ना कि सियासतदान के लिए हमें इस्टेब्लिशमेंट की मदद दरकार नहीं है, हम किसी का कंधा इस्तेमाल नहीं करेंगे, किसी को गिराने के लिए किसी को लाने के लिए हम इस्तेमाल नहीं होंगे। पिछले 30 साल की तारीख उठा के देख लिए सियासतदानों ने किया क्या है, और उसके बाद फिर गिला शिकवा करते हैं। भाई जिस इक़्तिदार के दरवाजे से आप आते हैं उसके दरवाजे से आपको निकाल दिया जाता है, फिर गिला किस बात का? यानी आज इमरान खान साहब गिला कर रहे हैं तो इमरान खान साहब को लाने वाले कौन थे? सारी तारीख आपके सामने है, सारा इलेक्शन आपके सामने है। आज भट्टी साहब का गिला भी दुरुस्त है कि 2024 में लाए गए। भाई जब गिले सियासतदान करें, उनके गिले नहीं बनते, भट्टी साहब का बनता है। वो तो बेनिफिशरी है, हर दौर के बेनिफिशरी है, कभी कोई बेनिफिशरी है कभी कोई बेनिफिशरी है। इस तरीके से सियासत आपकी आगे नहीं बढ़ सकती, ठीक है। और ये कसूर सियासतदानों का है। अगर आपने अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करके एस्टेब्लिशमेंट को पीछे करना है तो आप कर सकेंगे, अदरवाइज आप एस्टेब्लिशमेंट को पीछे महज बयानबाजी से, महज टकराव से नहीं कर सकेंगे। ये भट्टी साहब ये कौन है सर, ये जायज़ और नाजायज़ डंडे में फ़र्क किस तरह ढूंढा जाएगा? और चंद ऐसे तज्जियाकार हैं जिनको इमरान खान साहब हैंडसम लगते हैं, और चंद को जो है वो सिर्फ तमाम बुराइयां जो हैं वो नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी में नज़र आती हैं। और सर नाम लेके बात कीजिएगा बराए मेहरबानी। अब अगर आपने कोई कमेंट किया, क्योंकि वो गरीदा फारूकी साहब ने भी कहा कि नाम ले, हिम्मत लेके नाम लेके बात करें जो भी करनी है। जी पहली बात तो ये है कि मैं जो भी बाजारी ज़बान इस्तेमाल करता है वो शर्मनाक है और काबिल मज़म्मत है। किसी भी पार्टी का हो, किसी भी नज़रिए का हो, किसी भी मकतब का हो, हमेशा इज़्ज़त और एहतराम करनी चाहिए। हम इख्तलाफ इज़्ज़त के साथ भी कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि मुझे खुशी हुई कि गरीदा फारूकी साहिबा को आज भी इमरान खान हैंडसम लगता है, बहुत खुशी हुई मुझे। मेरी तो इस तरफ कभी तवज्जो गई नहीं, ना इस तरफ मैंने सोचा। तीसरी बात यह है कि जहां मेरा कुंडा लगा हुआ था 3 साल पहले, वहां उस वक्त भी मैंने देखा था, और अब तो बड़ा दूर से एक बड़ा कुंडा नज़र आ रहा है जो गरीदा फारूकी साहिबा का है। चौथी बात यह है कि आप फरमा रही हैं कि यानी डंडी ना मारें। कितनी डंडियां मार चुकी हैं आप, और आज आप कह रही हैं, यानी लोटा छाननी नू कह रहा तेरे छाननी लोटे नू कह रही है तेरे 2 छेद ने। मैं कुर्बान जाऊं, मैं सदके जावां, मैं वारी वारी जावां। यानी आपने कभी इस पे बात की, कहा कभी किस नवाज शरीफ साहब को कि मशकूक सीट छोड़ दे? शहबाज शरीफ साहब परफॉर्मेंस पे बैठे हुए हैं, वजीर आला वजीर आजम पाकिस्तान। गरीदा फारूकी साहब ने कभी क्वेश्चन उठाया? मुझे बात कर लेने दे, मैं नहीं बोला था उस वक्त, मुझे बात कर लेने दीजिए प्लीज। और फिर दूसरी बात नहीं, मुझे बात कर लेने दे मंसूर भाई, ये इस तरह नहीं मेरी बात कर लेने दे, ये फिर वो नहीं रहेगा। एक काम करते हैं कभी भट्टी साहब एक काम करते हैं कि हम पर्सनल डोमेन की चीजों को निकाल के सिर्फ तज्जिए पे ध्यान देते हैं। अब आप कंटिन्यू करें।
नहीं, जी तजिए पे नहीं, आपने कहा नाम ले, मैंने नाम लिया, वरना मैं तो पहली मर्तबा भी ये नहीं था कि मैं कोई डर रहा था, नहीं डरने की बात नहीं है, या कोई इस वजह से था कि मुझे नहीं आता। मैंने कहा कि एक साफी या तजियाकार इस वजह से कि मैं किसी की बात नहीं करता। सर वो ये कह रही थी, मैं तो ये कह रहा था 4 बजे जलसे में, 4 बजे जलसे में, एक जलसे में जो 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन जीत चुका है, उसके एक जलसे में जो इतने इस हालात में जलसा हो 2.5-3 साल के क्रैकडाउन में, उस पे लिखा जा रहा था इमरान खान खत्म शुद्ध। यानी मैं हैरान रह गया, मैंने ऊपर जाके देखा कि भट्टी साहब मेरी बात सुने, का नाम है, भट्टी साहब मेरी बात सुने, भट्टी साहब सुने ना, एक मिनट सर, एक मिनट भट्टी साहब एक मिनट। सवाल ये सर वो उनका तज्जिया है, वो खत्म शुद्ध या ना खत्म शुद्ध, ये उनकी राय है ना। अभी जब वो बोल रही थी उस वक्त आपने नहीं कहा कि ये वो मेरा तज्जिया हो सकता है या मेरा कुंडा हो सकता है या मेरा कुछ हो सकता है। नहीं भट्टी साहब सुन ले, उस वक्त तो आप नहीं सुने तो सही सर मेरी, नहीं देखे मंसूर भाई मेरी बात, मंसूर नहीं मंसूर भाई मेरी बात कंप्लीट होने दे, मंसूर साहब मेरी बात कंप्लीट होने सर, आप दोनों कंप्लीट होने दे, फिर उसके बाद बात कोई करेगा। मेरी बात मंसूर साहब कंप्लीट होने दे। मैं भट्टी साहब एक मिनट, नहीं भट्टी साहब एक मिनट, भट्टी साहब होल्ड ऑन, भट्टी साहब होल्ड ऑन, भट्टी साहब होल्ड ऑन, हुआ मैं किसी का नाम नहीं लेता सर, एक मिनट भट्टी साहब, एक मिनट। यहाँ पे सिर्फ एतराज इस बात का है कि आपको उनसे तज्जिये से इख्तलाफ, आपका हक है, वो 100 दफा करें, लेकिन वो इस बात पे एतराज करेंगे कि आप जाती हमला ना करें, वो ये कह रही हैं। और गरीदा फारूकी साहबा की किसने किया पहले जाती हमला, किसने कुंडा लगाया हुआ था, किसने डंडा मेरे हाथ में पकड़ाया हुआ था बगैर सबूत के, बगैर लॉजिक के? आप उस वक्त नहीं सोच रहे थे, उन्होंने आपका नाम नहीं लिया था भट्टी साहब, बात ही नहीं कर रहे थे। अगर आपको अपने ऊपर बात लगी है तो मैं उसका कोई इलाज नहीं कर सकती। आप बच्चा छोड़ दे, नामों को छोड़ दे, मंसूर भाई नामों को छोड़ दे, नाम में क्या रखा है, नामों को छोड़ दे। अच्छा एक मिनट, अब एक मिनट भट्टी साहब मुझे कौन बोला? भट्टी साहब गिव मी 30 सेकंड्स, गिव मी 30 सेकंड्स, 30 सेकंड्स की एक मिनट बात सुन ले, मैं वापस आ रहा हूं आपके पास, एक दफा उनकी बात सुन ले, उनका राइट है, क्योंकि मेरे ख्याल में उनका हक बनता है यहाँ पे। गरीदा फारूकी साहब गो है, नहीं उनका नहीं ये ठीक नहीं है मंसूर साहब, ये ठीक नहीं है, मेरी बात कंप्लीट नहीं हुई थी। आपकी मैं आपकी बात कंप्लीट कराऊंगा, शुक्रिया भट्टी, आपका शुक्रिया भट्टी साहब, नहीं आपका शुक्रिया, मैं वापस आ रहा हूँ सर, मैं वापस आ रहा हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे उनका एहतराम है, आप उनको बात करने। गरीदा फारूकी साहब गो हेड प्लीज, 30 सेकंड्स ओनली। ये मंसूर खान साहब का प्रोग्राम है, वो जिसको जिस वक्त फ्लोर देना चाहें ये उनकी मर्जी है, कोई उनको डिक्टेट नहीं कर सकता। आपने 30 सेकंड्स दिए, मैं 30 सेकंड्स दूंगी। जहां तक मैंने डंडा पीर की बात की थी या कुंडा लगाने की बात की थी, मैंने एक जेनेरिक बात की थी, किसी का नाम नहीं लिया था। लेकिन इस वक्त भट्टी साहब ने जाती हमले किया और कहा है कि जी आप नून के साथ और आप पता नहीं कौन सी पार्टियों के साथ आप जो कुछ हासिल वसूल, वो जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किया उसके लुबे लुबाब यही बनता है। तो ये जाती हमला है और माजरत के साथ ये इरशाद भट्टी इस किस्म की जितने भी तज्जियाकार है ना, इनका तरीका वारदात यही है। ये इंस्पायर्ड है गंडापुर से कि जी तमाम सहाफी फलां हैं, बिकाऊ हैं, लिफाफी है वगैरह वगैरह, पहला अटैक उन पे ये कर दो। और अगर इरशाद भट्टी साहब ने मेरा प्रोफेशनल काम नहीं देखा तो बराए मेहरबानी उस पे कोई एनालिसिस ना करें। अगर आपने नहीं देखा तो मैंने नवाज शरीफ की सीट पे क्या प्रोग्राम्स किए हैं, या मैंने मुस्लिम लीग नून की मिस गवर्नेंस पे, बैड गवर्नेंस पे, या पीपल्स पार्टी के हवाले से तनकीदी प्रोग्राम क्या किए हैं, अगर नहीं देखे तो फिर आपका अल्लाह ही हाफिज। सरिया साहब आपका आगे, भट्टी साहब कंटिन्यू प्लीज, आप कंटिन्यू कीजिए। देखिए मैं बीबीसी आजकल नहीं देखता, बड़े प्रोग्राम नहीं देखता, इसलिए मेरी नज़र से वो बड़े बड़े प्रोग्राम नहीं गुजरे, अंग्रेज़ी मुझे नहीं आती। दूसरी बात यह है कि मैं गंडापुर, इमरान खान साहब वो जाने और उनका काम जाने, ज़िंदगी में कभी किसी को बिलो द बेल्ट बात नहीं की और ना करूँगा। लेकिन चूंकि आज ऐसी बात हुई और आपने कहा नाम लें, तो मैंने कहा मैं नाम ले लेता हूँ, नाम लेने में क्या हर्ज है। खुद मुझे कहा कि इतनी जुर्रत तो नहीं है इरशाद भट्टी में कि वो नाम ले, तो फिर इतनी जुर्रत होनी चाहिए कि इरशाद भट्टी जब नाम ले तो सुनो। जब आपने, मैं तो कभी नहीं बात करता, अब हम कई प्रोग्राम्स में इकट्ठे गए, मैंने कभी बात नहीं की, लेकिन जब आप मुझे करते हैं, प्रोवोक करते हैं कि इरशाद भट्टी में इतनी जुर्रत नहीं है नाम ले, तो भाई मैं कोई क्यों नहीं जुर्रत मेरे अंदर, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अंदर जुर्रत है। और दूसरी बात यह है कि पहले दिन से, पहले क्रैकडाउन से लेकर दूसरे क्रैकडाउन, तीसरे क्रैकडाउन, बल्ला छीनने तक, सियासी स्पेस छीनने तक, इलेक्शन तक, बाकी सारे कितनी डंडियां किस किस ने मारी हैं मुझे पता है, मैं उन डंडियों पे नहीं जाता, मैं सारों की राय का एहतराम करता हूं। तो बराए मेहरबानी जिनके अगर कोई साल 2 साल के लिए कुंडे लगे थे उनको माफ कर दें, जिनके हमेशा से कुंडे लगे हुए हैं उन पर फोकस करें और वो कुंडे लगाए रखें। मलिक साहब ये सर यही चीजें हैं जिसके बाद ये सियासतदान जो है ना वो फायदे उठाते हैं और सहाफ़ियों के ऊपर जो है इस तरह के इल्ज़ामात लगते हैं। क्या सर हमें भी तो इस तरह की चीज़ों के एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाने से सर गुरेज नहीं करना चाहिए? मलिक साहब सीनियर हैं आप।
देखिए, मैं समझता हूँ भट्टी साहब, गरीदा साहबा दोनों काबिल एहतराम हैं। प्रोग्राम के अंदर भी और मैं दोनों से गुजारिश है कि तनकीद करें, इख्तलाफ करें, लेकिन एक दूसरे का एहतराम ज़रूर मलूज़ ख़ातर रहे। भट्टी साहब की शिकवा शिकायत हो सकती है, मुझसे भी हो सकती हैं, डिबेट हो सकती है, लेकिन ये बात भट्टी साहब की भी दुरुस्त है कि हमें तनकीद करते हुए बिल्कुल एक जो है तराजू के पलड़े बराबर करने चाहिए। अगर मुस्लिम लीग नवाज़ में गलती है या पीटीआई में गलती है, हमें इसकी निशानदेही करनी चाहिए। गरीदा साहबा की भी ये बात दुरुस्त है कि अगर उनका एक मौक़िफ़ है, वो समझती हैं कि पीटीआई एग्रेसिव है। और दूसरी मैं आपसे एक अर्ज़ करूँ, गरीदा साहबा के हवाले से मेरा मौक़िफ़ ये है कि देखिए, उनका गुस्सा भी बाज़ का जायज़ होता है। जो कुछ अली अमीन गंडापुर ने उनके हवाले से ज़ुबान इस्तेमाल की है या पीटीआई करती है, मंसूर साहब कम अज़ कम इसकी तवक्को किसी पढ़े लिखे इंसान से नहीं की जा सकती। और जिस तरीके से ख़वातीन को मुखातब किया जाता है, इंसान को नेचुरली गुस्सा भी आता है, वो गुस्से का इजहार भी करता है। और भट्टी साहब ने भी अच्छी बात की, उसकी मजम्मत की। किसी फ़र्द को, किसी सियासी जमात को, एक माशरे के किसी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले को कम अज़ कम ये हक़ नहीं होना चाहिए कि वो स्टेज पे खड़ा हो और ख़वातीन के बारे में इस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करे। मसला ही हमारा ये है, मैं समझता हूँ सियासत के अंदर इंतहा पसंदी हमें वहाँ ले गई है कि जहाँ हम इख्तलाफ राय भी नहीं कर सकते। हम दुश्मनी तक चले गए हैं, हम एक दूसरे की किरदार कुशी तक चले गए हैं, हम बिला सोचे समझे एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाने तक चले गए हैं, जिससे बहरहाल हमें भी अवॉइड करना चाहिए, सियासतदान भी और हम भी। गरीदा, मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा ऑन एयर, और वो ये है कि मेरे ख्याल में मैं और आप एक दूसरे को पिछले 14 साल से जानते हैं। हम तब से एक दूसरे को जानते हैं जब से हम खबरें पढ़ते थे इकट्ठे, आपको याद होगा। आपसे बहुत सी चीज़ों पे इख्तलाफ हो सकता है, आपका मेरा नज़रिया मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन आप काबिल एहतराम हैं। भट्टी साहब भी हमारे लिए काबिल एहतराम है। आप दोनों हमारे कॉलीग्स हैं, मैंने आप दोनों के साथ बहुत प्रोग्राम्स किए हैं मिलके। सो प्लीज़ ज़ाती रंजिशें भुला दीजिए, जो कुछ हुआ उसे भुला दीजिए, आगे चलते हैं। एंड वी रिस्पेक्ट बोथ ऑफ यू। आप दोनों के तज्ज़िये से हम इख्तलाफ भी करेंगे लेकिन एहतराम भी करेंगे आप दोनों का। गरीदा फारूकी साहब, अब ये जो भी सिचुएशन अब डेवलप हुई है, आप मलिक साहब भी थोड़ी देर पहले ये फरमा रहे थे कि खान साहब के हवाले से फैसला जो है वो आने वाले कोई 1 महीने के अंदर वो देख रहे हैं, सितंबर नहीं तो अक्टूबर के अंदर। इस्लामाबाद की खबर क्या है? आपके पास भी कोई ऐसी ही खबर है क्या? देखिए, मेरे पास कोई टाइमलाइन, कोई टाइम पीरियड तो नहीं है कि जनरल फैज के हवाले से कोर्ट मार्शल का फैसला कब आ सकता है, लेकिन और ये टाइम बाउंड होता भी नहीं है। ये एक स्ट्रेनस प्रोसेस जरूर होता है, कॉम्प्रिहेंसिव एंड डिटेल्ड प्रोसेस होता है। उसमें चंद हफ्ते भी लग सकते हैं, चंद महीने भी लग सकते हैं, लेकिन लेट्स कीप इट इन माइंड कि जनरल फैज का जो कोर्ट मार्शल ये पहले DGISI का या पहला एक हाई प्रोफाइल या पहला कोई भी ऐसा कोर्ट मार्शल है कि जिसको मिलिट्री ने पब्लिसाइज किया है। इसको प्रेस रिलीज की सूरत में, इसको प्रेस ब्रीफिंग्स की सूरत में हम भी बात करते हैं, ज़ाहिर है सोर्सेज हैं, हमारे ताल्लुकात हैं, सहाफ़ी हैं, हर एक से बात करनी पड़ती है, हमेशा से करनी पड़ती है, ये सहाफ़त का बुनियादी उसूल है। ये पहली दफ़ा है कि मिलिट्री खुल के जिस हद तक वो बात कर सकते हैं जनरल फैज कोर्ट मार्शल पे बात कर रहे हैं। जब भी इसका फैसला होगा, जो कि मेरे नज़दीक इसमें ज़्यादा तवील अरसा लगेगा नहीं, चंद महीने ही लग सकते हैं इसमें। जाहिर है उसमें फिर इस वक्त तक भी जो मेरी रिपोर्ट्स हैं कि इमरान खान उसमें इम्प्लिकेट होते हैं, और ये खान साहब को बहुत सी बातें जेल में बैठे बैठे सबसे पहले पता चल जाती है। ये मिलिट्री कोर्ट का उनको तब से पता चल गया था जब अभी जनरल फैज अरेस्ट हुए भी नहीं थे, लेकिन जाहिर है कुछ हलचल हो गई थी, कार्रवाई चल रही थी, उस वक्त से एक पहली पिटीशन, बल्कि उस वक्त से बयानात देने शुरू कर दिए थे इमरान खान ने अपने मिलिट्री ट्रायल के हवाले से। फिर नवाज शरीफ लंदन जा रहे हैं, बैक पैक हो रहे हैं, किसी को पता नहीं था, लेकिन इमरान खान को जेल में बैठे हुए किसी ने खबर पहुंचा दी थी। तो ये खबरें कहाँ से आ रही थी? अच्छा, उसके बाद से ना तो कोई मुवक्किल काम कर रहा है, ना ही कोई कासिद काम कर रहा है, ना ही कोई और काम कर रहा है। उसके बाद से इमरान खान को, जब से जनरल फैज अरेस्ट हुए हैं, वो नेक्सिस अरेस्ट हुआ है, वो बर्नर फोन्स वगैरह वो सब चीजें, उसके बाद से कोई सुनगुन नहीं है। तो बहरहाल इमरान खान मुमकिन तौर पे इसमें इम्प्लिकेट हो सकते हैं। मिलिट्री ट्रायल, मिलिट्री कस्टडी, अब जब इमरान खान ये कहते हैं ना कि जी ओपन ट्रायल कर लें, देखिए मिलिट्री का एक अकाउंटेबिलिटी का सेट सिस्टम होता है, एक ट्रेडिशनल सिस्टम होता है। टाइम मेरा खत्म हो गया। गरीदा फारूकी साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। इरशाद भट्टी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। नसरुल्लाह मलिक साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम से अब तक इतना ही, अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।